अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम तलाश और मैं हूं एनी राय। इस वक्त हम लोग मौजूद हैं खुर्शीद ओल्ड एज होम में, जहां पर वो बदकिस्मत वालिदैन मौजूद हैं जिन्होंने अपनी पूरी की पूरी ज़िंदगी अपने बच्चों को पालने में, बेहतर मुस्तकबिल देने में निकाल दी, लेकिन आज उनका ठिकाना ये ओल्ड एज होम है। बेसहारा लवारिसों की तरह यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर आने के बाद उनको वो मोहब्बत भी मिलती है, इज़्ज़त भी मिलती है, प्यार भी मिलता है, लेकिन उसके बावजूद भी हर वक्त नज़रें बाहर गेट पे रहती हैं कि कब हमारी औलाद में से, हमारे अपनों में से कोई आएगा और हमें यहाँ से आकर ले जाएगा। वालिदैन के पास चलते हैं और उनसे बात करते हैं। हर वालिदैन की, यहाँ पर हर खातून की, हर मर्द की एक अलग कहानी है, एक अलग दुख है। उनसे आज उनके दुख जानते हैं। इस टाइम हम लोग खुर्शीद ओल्ड एज होम में मौजूद हैं और मेरे इर्द गिर्द इस टाइम वो बुजुर्ग मौजूद हैं जिनके अपने घर में इनके लिए जगह कम पड़ जाती है। सारी जिंदगी कहा जाता है कि माँ के पैरों के नीचे जन्नत है, लेकिन बाप भी जन्नत का दरवाज़ा है। ये चीज़ समझने के लिए बहुत वक्त लग जाता है। बाप जो कि घर से निकलता है अपनी औलाद के लिए, ना दिन देखता है, ना रात देखता है, ना धूप देखता है, ना छाँव देखता है। बाप की कुर्बानियाँ शायद लोगों को कम नजर आती है। माँ की कुर्बानी इसलिए नजर आती है क्योंकि माँ बहुत तकलीफ से एक बच्चे को दुनिया में लेकर आती है। बाप का जो मुकाम है वो समझने के लिए हम लोगों को बहुत वक्त दरकार है, क्योंकि जिंदगी में, मुस्तकबिल में जब भी हम लोग कामयाब हैं, बेशक उसके पीछे माँ की दुआ है, लेकिन बाप की बेपनाह मेहनत है उसके पीछे। ये वो वालिदैन है, ये वो बुजुर्ग बाप हैं जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी अपनी बीवी बच्चों के ऊपर गुजारी, लेकिन एंड इनका ठिकाना बना ओल्ड एज होम। क्यों बना? बाहर के मुल्क भी रहे। अब जो मेरे साथ ये बुजुर्ग मौजूद हैं, पूरी दुनिया देख कर आए हैं। पूरी दुनिया देखने वाला बंदा आज अपनी जिंदगी एक ओल्ड एज होम में क्यों गुजार रहा है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये आप पकड़ लेंगे? हाँ जी, पास करके बस बात करनी है। आपका क्या नाम है? मेरा नाम तनवीर अहमद भट्ट है। अच्छा, और आप कहाँ से आए हैं? मैं कराची से बाय बर्थ लाहौर से हूँ। अच्छा, लेकिन फिर वो कराची पहुँच गए, वहाँ पे एजुकेशन, शादियाँ हुई, फिर वहाँ से हम वापस आ गए। कुछ मसले मसाइल ऐसे हुए। कितने बच्चे हैं आपके? मेरे 3 बेटे हैं। बेटे हैं तीनों? तीनों बेटी नहीं है। मेरी बहन भी नहीं है और मेरे बेटी भी नहीं है। अच्छा, और किस तरह से बच्चों की परवरिश की? अब तो माशाल्लाह जवान होंगे। मुशक्कत, शादीशुदा हैं, बच्चों के बाप हैं। उन चीज़ों की बड़ी तकलीफ होती है जो मुशक्कत से पाली जाए। बिल्कुल। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं फ़ख्र से कहता हूँ अल्लाह ने मुझे औलाद की नेमत दी। मैंने अल्लाह को जवाब दे हूँ कि मैंने औलाद को किसी गलत से मत नहीं लगाया। मेहनत की कमाई से वो पैसा कभी घर की चार दीवारी में नहीं लाया जो किसी का गला कटा हुआ हो, किसी की हाउस स्कीम वाला पैसा हो। बहरहाल इस मुकाम में जो मैं पहुंचा हूँ, कुछ मेरी अपनी गलतियाँ कोताही हैं। अंधा प्यार, अंधा एतमाद ले डूबा मुझे। किससे अंधा प्यार? अंधा प्यार, बेगम से अंधा प्यार, बच्चों से प्यार, बच्चों की परवरिश, मुंह से निवाले डाले उनके। और जब हमारा वक्त आया, और अब ओल्ड होम हमारे मुंह में निवाले डाल रहा। कितनी उम्र है तीनों बेटों की? जवान? तीनों की शादी है? तीनों शादीशुदा? शादी हुई थी 88 में शादी हुई थी। फिर तो जवान है तीनों। और मेरा बेटा जो है, पहला बेटा मेरा 89 में पैदा हुआ था, अक्टूबर में। अच्छा। अब हिसाब लगा लें कितना, 1 साल के बाद दूसरा हुआ। और माशाल्लाह अच्छी पोस्टों पे है, अच्छी पोस्टों पे है। ये नहीं कि आलू छोले नहीं बेचते, बाल्टी पेपर वाले नहीं है। अच्छा। एक बेटा मेरा इस्लामाबाद में है, एक बेटा मेरा इस्लामाबाद में है, स्पार्कियो के अंदर है वो। और ये हमारी काविश, हमारी मेहनत, हमारी लगन से बच्चे कामयाब होते हैं, माँ बाप की लगन से। बिल्कुल। बीवी का भी आता है और बाप का भी आता है। तो आपने क्या काम किया सारी जिंदगी, किस तरह से? मैं कुछ कारोबार था, कुछ मुशक्कत की। मैं कुक हूँ, होटल पे काम किया। फिर मैं बाहर रह के आया हूँ, जर्मन गया हूँ मैं नीदरलैंड में काम किया है, बेल्जियम की स्टे मेरे पास है, इस्तांबुल गया हूँ। लेकिन वही कह रहे हैं ना कि एक अंधा प्यार और अंधा एतमाद ले डूबा। आज मैं वहां से कमाकर बच्चों को भेजते थे, ठीक है, लेकिन बच्चे नहीं बने मेरे बच्चे। अल्लाह मियां उनको हिदायत दे। अब बच्चे भी क्या करें, वो बाल बच्चे तो आ रहे हैं। जिस वक्त बच्चों को जरूरत थी, माँ बाप बच्चों के साथ होता है। और जब माँ बाप को जरूरत होती है, बच्चे क्यों नहीं होते साथ? मैं सवाल आपसे करता हूँ कि जिस वक्त बच्चों को जरूरत होती है माँ बाप की, और माँ बाप 1 सेकंड भी कोताही नहीं बरतते, और जब माँ बाप को बच्चों की जरूरत होती है, बच्चे क्यों नहीं आते? क्या वजह? ये इसकी वजह क्या है? इसकी वजह क्या है? कोई नजायज पैसा नहीं है उनके जिस्म पे, हराम नहीं खिलाया। मैं कहता हूँ 24 घंटे काम किया है बगैर ब्रेक के। बाहर काम होता ना, ऐसे नहीं करते, ऐसे ही सिर्फ कॉफी पी लो, खाना वाना नहीं। इनलीगल बंदे के से तो वो अंत की मेहनत लेते हैं। बच्चे क्यों भूख जाते हैं? बच्चे ये भी कहते हैं आज हम काबिल पे बाप की वजह से।
وہ تمہاری قابلیت میں ہمارا حصہ نہیں ہے؟ اس قابلیت میں ہمارا حصہ ہے کہ نہیں کیسا ہے؟ قابل ہونا ہے؟ باپ اولڈ ایج ہوم میں موجود ہے اور بچے کہہ رہے ہیں ہم قابل. اداروں کو چاہیے کہ ان کی سیلری میں سے نا کوئی ایسا قانون بنائے بچوں کی سیلری میں سے ماں کی کٹوتی ہو. بینک کی زکات کی کٹوتی کرتے ہیں. ارے بھائی بینک کی کٹوتی ہو, والدین کا حصہ نکلے, حصہ نکلے, بیٹے کا اکاؤنٹ کھلے, ماں باپ کا بھی حصہ اکاؤنٹ کھلے. یہ قانون ہونا چاہیے. کوئی اولڈ ہوم نہیں آئے گا. یہ بچے جو ہے نا, بچے اس وقت بچوں کو خماری چڑھ جاتی ہے پیسے کی. آپ بچوں کی محبت میں بیرون ملک چھوڑ کر واپس آئے. اور کہا بھائی بیٹا وہاں پہ کیا نہیں ہے, دنیا جاگی ہر چیز ہے. 50 شادی کر سکتا تھا میں وہاں پہ, لیکن وہ اندھا پیار کیا, اندھا پیار ہی لے ڈوبا میں. ہم تو نہ کرتے نہ آتے, مرے رہتے یہاں پہ, جہاں باڑ میں جاتے مجھے کیا کہتے, وہاں پہ یاشی سے اپنی زندگی گزارتے. لیکن نہیں, ترجیح نہیں دی. یہ میری شرافت ہے, میں شریف آدمی ہوں کہ جو یورپ چھوڑ کے آیا ہوں. امبیسڈر میرے سے کہتا ہے بھائی تو ہے کون, آپ کون ہو, اپنا شناختی کا. میں شناختی پاکستان میں ہے, لے کے آؤ پھر پاسپورٹ دوں گا. ایسے نہیں دوں گا. لوگ لاکھوں روپے لگاتے ہیں ادھر آنے کے لیے, اور تو کہنا میں نے جانا. صرف بچوں کی محبت اور بیوی کی محبت, 2 چیزیں نہیں. تو وہ چاہتے تھے کہ آپ واپس آ جائیں. وہ تو بیٹا کیسے چاہتے ہیں, جب آپ نے ان کو بتایا کہ میں واپس آنا چاہتا ہوں تو خوش تھے اس فیصلے پر؟ نہیں خوش نہیں تھے, وہ خوش نہیں تھے. لیکن کیونکہ یہاں پہ جو مسئلے مسائل ہیں نا, آپ کو پتا پاکستان مسئلوں سے بھرا ہوا. اب وہاں پہ پرسکون زندگی ہے, لیکن میں نہیں چاہتا کہ میرے بچے میرے بغیر, وہ جو بچوں کا بچپن ہے نا, میں اس کو مس کروں. آپ وہ بچپنا ان کا اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھنا چاہتے تھے, آپ ان کو بڑے ہوتے دیکھنا چاہتے تھے. میں نے پیسوں کی ترجیح نہیں کی. آپ کو نہیں پتا وہاں پہ کیا کر کے ہیں, کس کس کے ساتھ نیکیاں کر کے ہیں. ہمارا کام یہ نیکیاں کرنا. یہ بھی نیکی کی جو ہمارے گلے پڑ گئی. میں کہہ رہا ہوں نا, ایسا قانون بننا چاہیے. یہ گورنمنٹ کو چاہیے, جو اسمبلی میں بیٹھے ہوئے نا, ایسا قانون بلاؤ ماں باپ کا کہ جو تنخواہ ہے اس میں سے بچے کا ماں کے پیسے باپ کے پیسے کٹے, ان کا بھی اکاؤنٹ کھلا کرے. جب واپس آیا کہ اس ٹائم بچے کس عمر کے تھے؟ عمر چھوٹے تھے بچے, اس ٹائم چھوٹے تھے. اور پھر ان کو یہاں پر ہی کام کر کر ان کے اوپر سارے پیسے لگائے. پنجاب بورڈ کے A+ ہیں میرے بچے. پنجاب بورڈ کے پہلی سے لے کے KG سے لے کے میٹرک تک پنجاب بورڈ میں. میرا بیٹا اسپارکو میں سلیکٹ ہوا ہے. 7,500 بچوں نے پیپر دیے تھے, اس میں سے 26 بچے نکالے, میرا بیٹا نکلا. وہ زیادہ پتہ کیا ہوتا ہے, ایک گلاس میں پانی ڈالو نا, بھر جائے تو پانی باہر گرتا ہے. کچھ زیادہ 1.5 ہوشیار بچہ بن جائے نا, تو وہ پھر وہ کسی کی پرواہ نہیں کرتا. وہ کسی کی پرواہ نہیں کرتا. وہ پھر کہتا پیسہ آ گیا میرے پاس, میں ہی میں ہوں. اور خدا کی قسم, آپ کی تنخواہ جب آئے آپ ماں کے ہاتھ میں دو. 2 مہینے ماں کے دیکھ لو, 1 مہینہ ماں کے ہاتھ میں دو, اور پھر ماں سے پیسے مانگو. امی مجھے پیٹرول کے پیسے دو, امی میرے بچوں کے پیمپر کے پیسے دو. 30 تاریخ تک پیسے ختم نہیں ہوں گے, اور 1 مہینہ اپنے پاس رکھو, پھر اپنے طریقے سے خرچ کرو. 15 دن کے بعد اگر آپ کے پاس پیسے ہو جائیں تو مجھے پکڑ لینا. ماں کے باپ کے اتنے ہاتھوں میں برکت ہے. ابھی ایسا کیا زندگی میں یو ٹرن آیا جو آپ کو یہاں تک لے آیا؟ بیٹا عزت ایک ایسی چیز ہے, بکھر جائے تو سنبھلنی مشکل ہو جاتی ہے. میں عزت سے بچ کے آیا ہوں. میں ان کا باپ ہوں, وہ میرے باپ نہیں ہے. میں نے ان کو پیدا کیا, انہوں نے مجھے پیدا نہیں کیا. باپ کی کوئی عزت ہوتی ہے, باپ کا ایک مقام ہوتا ہے, باپ کی ایک ویلیو ہوتی ہے. تو میں اپنی ویلیو کو, اپنی عزت کو بکھیرنا نہیں چاہتا تھا. تو میں نے اس لیے کہا کہ میں اب یہاں سے کوچ کر جاؤں. میرا کراچی میں, کیونکہ کراچی میں رہوں گا تو اس کی سوچ, اس کی سوچ. کیا کہتے تھے؟ مجھے تو کہتے بیٹا یرغمال نہیں ہوتا, یرغمال کی زندگی تھی. میری بہو مجھے کہتی ہے تو میرے لیے اب نامحرم ہے. ابے میرا بیٹا بھی زندہ ہے, بیٹا میرا بیٹا بھی زندہ ہے. کون سے اسلام میں آئی ہو تم, کون سے گھر سے آئی ہوئی ہو. تو اسی طریقے سے نا عزت ایک ایسی چیز ہے, بکھر جائے تو بیٹا سنبھلتی بڑی مشکل سے ہے. بیٹوں نے روکا نہیں؟ بیٹا مجھے کو روکیں گے, وہ باپ ہیں آپ؟ نہیں بیٹا, اب وہ باپ کا ایک ٹائم تھا. باپ ہوتا ہے شادی سے پہلے, شادی کے بعد وہ میاں بن جاتا ہے. یعنی بہویں آئی ہیں تو سب خراب ہوا ہے. بس شادی سے پہلے بیٹے آپ کے ہیں, بچے آپ کے ہیں, بیٹیاں آپ کے. جب شادی ہو جاتی ہے تو وہ آپ کا نہیں رہتا بچہ. تو آپ کی بیوی کدھر ہے؟ بیوی ان کے پاس ہے. تو بیوی کو مسئلہ نہیں ہوا؟ نہیں, بیوی کا مسئلہ نہیں. یہ سب بیٹا, آج میں ایک بات بتاؤں آپ کو, سب سن لیں میری غور سے بات, کہ وہ ماں
کے خلاف بچے ہوں گے نا تو اس میں باپ کا کردار ہے. جو بچے باپ کے خلاف ہوں گے یہ ماں کا کردار ہے. تو بیٹا ان بچوں سے میری گزارش ہے کہ ماں اور باپ کا امیر ہونا ضروری نہیں ہے, باپ کا ہونا ہی گھر کے اندر بہت ضروری ہے. اور دوسری باپ کا تو آپ ایک دن کا دینا نہیں دے سکتے, ماں کا نہیں دے سکتے, باپ کا نہیں دے سکتے. اگر ماں نے پیدا کیا ہے تو باپ نے مشقت کر کے آپ کو پالا ہے. باخدا اس عورت کو میں ہر مہینے وہاں سے پیسے بھیجتا تھا, ہر مہینے. آج اس کے پورے خاندان والے سننے, پورے خاندان والے سنیں اس کے کہ میں ہر مہینے, میری ماں کو نہیں پتا, میرے باپ کو نہیں پتا, میرے بھائیوں کو نہیں پتا اس کے پیسے. اور جب میں آؤں تو اس نے اکاؤنٹ ہی ختم کر دیا ہے. اس عورت میں اعتبار کروں میں دوبارہ؟ آپ کیا کہتے ہیں, کیا جواب دیتی ہیں آپ مجھے؟ جس عورت کو میں پیسے بھیج رہا ہوں اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اس کا کیا کام ہے؟ جب میں آؤں تو مجھ سے یہ بولے تنویز یہ پیسے میں نے جمع کیے ہوئے, اب اس کو کس سمت خرچ کرنا ہے. اس وقت بہت پیسے بھیجے میں نے. آج وہ کہہ رہے ہیں کیا کیا, وہ اتنا بڑا جوان کر دیا تمہیں, اچھی پرورش کی, اچھی ایجوکیشن دی, اور کیا چاہتے ہو آپ لوگ؟ آپ نے ہمارے لیے کیا کیا ہے؟ اگر ماں کے لیے کر رہے ہیں تو باپ کا بھی فرض ہے. ان کو پتا ہے آپ اولڈ ایج ہوم میں ہیں؟ ان کو بیٹا پوری دنیا کو پتا, ان کو نہیں پتا ہوگا. رابطہ کرتے ہیں آپ سے؟ نہیں, میرے رابطہ نہیں کرتے. میں بیٹا بات یہ ہے کہ وہ میرے باپ نہیں ہے, میں ان کا باپ ہوں. میں نے پیچھے بیڑیاں جلا کے آیا ہوں. 36 سال کا گھر میرا برباد ہو گیا. 36 سال سے ایک سوئی کر کے بنا رہا تھا میں. کیا جس کے کرائے کے مکان ہوتے ہیں ان کا گھر نہیں بنتا, ان کی شادیاں نہیں ہوتی؟ سب کچھ ہوتا ہے. یہ دماغ میں جو پٹی چڑھی ہوئی ہے پیسے کی, یہ اتارو. کھانی 2 روٹی ہی ہیں, 3 روٹی کھاؤ گے تو وزن آ جاؤ گے. لیکن رشتوں کو سنبھالو, رشتوں کا پاس رکھو. میرے خاندان میں تو زبان کے رشتوں کی بڑی ویلیو ہے, اور ریل رشتے کیا اہمیت رکھتے ہوں گے. تو آپ کے بھائی, آپ کے کوئی اور رشتہ دار؟ بیٹا سب رشتہ دار ہیں. جب بچے نہیں بنے تو بھائیوں میں سب یہی سوچتے ہوں گے کہ اولاد نہیں بنی تو ہم بھائی کو میں کیا ترجیح دوں. میں بات یہ ہے کہ تینوں بچوں کا فرض ہے. اگر ایک بچہ میرے لیے سہولت دیتا ہے, مجھے ایک بچہ سہولت دیتا ہے, تو وہ مرے ہوئے, وہ ان کا فرض نہیں ہے. کوئی بھی نہیں ہے؟ نہیں, تینوں میں سے ایک مجھے پیسے بھیجتا ہے. اچھا. ہاں, لیکن وہ سر فہرست ہے میرا بیٹا, وہ سر فہرست ہے. اللہ تعالیٰ اس کو جزا دے, کامیاب کرے اس کو. کیونکہ بیٹا ماں باپ کبھی بددعا نہیں دیتے. اولاد کی نعمت ایک ایسی چیز ہے کہ بیٹا ہو یا بیٹی ہو, بددعا نہ بھی دے ماں باپ کی, اگر اولاد کی وجہ سے آنسو نکل آئے تو پھر پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ آج ان کو تکلیف ہوگی تو تڑپیں گے ہم یہاں پہ, چاہے ہم نہیں جا رہے وہاں پہ, بیڑے جلا دی, جو بھی کہہ رہے ہیں. آج ان کو تکلیف ہوگی تو ہم فوراً ان کی تکلیف ہمیں دیکھی نہیں جائے گی. اس کا نام ہے ماں باپ. کوئی بات نہیں, وہ بھی بات بچے دار ہے. یہ تو بھائی گیو اینڈ ٹیک ہے. جو کاٹو گے, جو بیجو گے وہی کاٹو گے. میں بھول جاؤں گا, وہ رب نہیں بھولتا, وہ کبھی نہیں بھولے گا. سوال ہی پتہ نہیں ہوتا. اس لیے ایک مٹھ ہو جاؤ, اچھے کام کرو, اچھی پرورش کرو, بزرگوں کو سنبھالو. یہ نئی جنریشن کو میرا پیغام ہے کہ ماں باپ کی قدر کرو. ماں باپ نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. دعا والے ہاتھ, باپ کا ہاتھ, یہ ہاتھ اٹھ گئے تو ختم ہو گئی کہانی, پھر رلتے پڑو گے. ہماری ماں فوت ہوئی, رزق کی کمی ہو گئی. باخدا میں صحیح کہہ رہا ہوں, بہت اچھا کاروبار تھا ہمارا. ماڈل روڈ میں کوٹیاں تھی 2 ہماری. یقین کرو ماں گئی ہے تو ماں نے نا رزق کم کر دیا. باپ گیا تو باپ جھاڑو پھیر کے چلا گیا. ہم فیملی کے 22, ہم بٹ فیملی ہے, اکٹھے رہتے ہیں. 22 بندے تتر بتر ہو گئے. 22 بندے. یہ ہوتا ہے ماں باپ کا. اور روتے ہیں ماں کی قبر میں جا کے. ابھی بھی ہم ماں کے پاس جاتے ہیں تو آنسو نکلتے کہ ماں کیا کرے, کدھر جائے. ماں چیز ہی ایسی ہے. اور باپ, اللہ نے ہمارے باپ کو کر جنت دے. اس کا دنیا میں کوئی نہیں مل بدل ہے ہی نہیں ماں باپ کا. لڑائی بھی ہوتی ہے, لڑائی بھی ہوتی ہے, پیار بھی ہوتا ہے, دکھ تکلیف میں ماں باپ بھی ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ شرف بخشا کہ میں نے اپنے باپ کی خدمت کی. 4 بھائی ہیں ہم لوگ, کسی کو نہیں یہ شرف, اللہ نے مجھے شرف بخشا. میں نے باپ کی 4 مہینے 5 مہینے بڑی خدمت کی ہے. ہر چیز باپ کی میں نے کی ہے, کیونکہ اولاد ہوتی ہے باپ کے لیے. اولاد بیوی بچوں کی نہیں ہوتی, اولاد ہوتی ہے ماں باپ کے لیے. بیٹا اللہ نے پیدا کیا آپ کے ماں باپ کے لیے کہ کوئی ایسا وقت آ جائے ماں باپ پہ تو آپ, میں نے تو بیٹی کو دیکھا قربانی دیتے ہوئے.
فالج کا 18 سال وہ بندہ پیشنٹ رہا ہے فالج کا, بیٹی میں قربانی دی. لوگ کہتے ہیں کہ بیٹے ہونا ضروری ہے, منتیں مانگی جاتی ہیں بیٹوں کے لیے. آپ کے تو 3 بیٹے ہیں. اور پین میرے چولہے جب بیٹے نو تیا کرتی ہے تیرے درد سمجھتی ہے تو بھی رونے بھی ہے. کیوں اے منڈا رونا سی کسی نے, اینکر ادھر رونا سی انہیں, اے درد اندر تیا تھا. ہم اب آپ کو نہیں پتا کس مرحلے سے گزر رہے ہیں. ہمارے دل پہ کیا بیت رہی ہے بچوں کے لیے. یہ نہیں کہ کوئی بددعا نکال رہے ہیں, ہم ان کی جدائی میں تڑپ رہے ہیں. یہ آنسو نکلے ان کی جدائی کے ہیں. جو وقت ہمارے پوتوں پوتیوں کے کھیلنے کا تھا یہ انہوں نے ہمارے لیے دشوار کر دیا. کچھ خاندان کے ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جو گھر میں آگ لگاتے ہیں, بسے ہوئے گھر کو برباد کرتے ہیں. 36 سال لوگوں کا گھر مرنے کے بعد برباد ہوتا ہے, میرا زندگی میں برباد ہوا. اب کس کو بس سناؤں اپنا حال, کیونکہ روتے ہوئے کے ساتھ کوئی نہیں روتا. آپ رو رہی ہیں, اللہ میاں آپ کو جزا دے. ہنستے ہوئے تو ہنستا بندہ. یہ جب دن آتے ہیں تہوار بیٹا, اور اس میں آپ کو سب سے زیادہ ضرورت اپنوں کی ہوتی ہے. ویسے بھی جو بیرون ملک بھی ہوتے ہیں وہ بھی آ جاتے ہیں. کہ یہ تڑپتے تھے ہم, بیرون ملک تڑپتے تھے, بچوں کے لیے ایسے فوٹو رکھی ہوتی. آپ تو اب یہاں پر ہو کے بھی اس خوشی سے محروم ہیں. اور یہ تو سراسر بالکل تہوار اپنے بغیر تو ادھورا ہے. ادارے ہوتے ہیں, گھر ہوتا ہے. ادارے گھر نہیں بن سکتے, کا نوالا ملے گا. بالکل گھر نہیں ہے, گھر والی خوشی نہیں ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. گھر والا سکون نہیں ہے, اولاد نہیں ہے. حالانکہ یہ ادارہ ہمارا بہت خیال رکھتا ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. ہر ایک چیز کا اب بیٹا میں نے جتنی کھانی اتنی میری روٹی میں اثر ہے, جتنا میں نے اڑنا وہ مجھے مل رہا ہے. اور ماشاءاللہ ڈاکٹر دوائی ہر چیز کی ہمیں سہولت میں اثر ہے. ہم ادارے کا شکر ہے, لیکن ادارہ پھر بھی ادارہ ہی ہے, گھر ہوتا ہے. بیٹا آج میں کہہ دوں کہ بیٹی کبھی بہو کبھی بیٹی نہیں بنتی, بہو کبھی بیٹی نہیں بنتی, اور داماد کبھی بیٹا نہیں بنتا. یہ میں نے آزما لیا, میری زندگی کا نچوڑ ہے. میں نے اچھے بندوں کے پاس کام کیا ہے, یورپ میں اچھے بندے, وہ بہت اچھے ہیں, خدا کی قسم میں کہہ رہا ہوں. میں نے اسلام وہاں پہ دیکھا بغیر مسلمانوں کے, اور یہاں پہ آیا تو اسلام دیکھا بغیر مسلمانوں کے, اور وہاں پہ اسلام دیکھا بغیر مسلمانوں کے, یہاں پہ مسلمانوں میں نہیں دیکھا. خدا کی قسم. ڈاکٹر پیشنٹ کے پاس جاتا ہے, یہاں پہ پیشنٹ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے نا, وہاں پہ ڈاکٹر جاتا ہے پیشنٹ کے پاس. تنویر بٹ, ہاں جی آؤ میرے ساتھ آؤ, کیا چاہیے, کیا پرابلم ہے آپ کو. اور کوئی پائی پیسہ نہیں ہے, کوئی پائی پیسہ نہیں. ان کو تو اللہ نے جنت دے دی زمین کے اوپر, ان کو جنت دے دی زمین کے اوپر, جس کے لیے ہم توجہ کرتے ہیں, بھاگتے دوڑتے ہیں, نمازیں پڑھتے ہیں, روزے رکھتے ہیں. ان کو تو زمین میں سفید سوار پہن لو, آپ اپنی مرضی سے اتارو گے, یہ نہیں کہو گے میلا ہو گیا. تو کیا چاہیے, جو میرے اسلام کی ہر معلومات ہر گورے کو ہے, مجھے نہیں ہوگی. کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں آج کل کے بچوں کو, اپنے بچوں کو بھی؟ میرے بچوں کو پیغام تو بیٹا میں اب کیا دوں گا, میں نے تو اب بیڑیاں جلا دی ہوئی ہیں. میرا یہ پیغام ہے کہ بیٹا میں نے جو تمہارے ساتھ کیا ہے وہی تم اپنے بچوں سے اس سے اچھا کرو. اپنے بچوں کو جس طرح میں نے پرورش کی اس سے اچھی پرورش کرو. اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو کامیاب کرے. اور میرا خیال کرتا ہے یہ میرے بچے بخوبی جانتے ہیں کہ ان کی کامیابی کے پیچھے کس کا رات ہے. اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں, میری وافی نے بہت محنت کی ہے میرے ساتھ, بہت محنت کی ہے, لیکن آخر میں آ کے جب یہ بس اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے. جی جزاک اللہ. بس دعاؤں کی درخواست ہے, میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا. جو میرا تھا وہ میں نے کہہ دیا. بچے ہیں نا سمجھ ہیں, انشاءاللہ سمجھ آ جائے گی ان کو, کوئی بات نہیں. کوئی ٹھوکر لا کے سمجھ آئی تو کیا آئی. اس سے میرے ساتھ محمد حنیف انصاری صاحب موجود ہیں. ساری زندگی بیرون ملک میں رہے, اولاد کا بہتر مستقبل بناتے رہے, لیکن جب اپنا وقت آیا تو آج یہ بھی اولڈ ایج ہوم میں موجود ہیں. یورپ کی زندگی چھوڑ کر
اولاد کا مستقبل بنانے کے لیے، اولاد کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے واپس آئے، لیکن آج آپ کا مستقبل، آپ کی زندگی یہاں پر گزر رہی ہے، کیوں؟ یہ تو آپ ان سے پوچھیں جا کے. آپ ایک ایسا ادارہ بنائے، پاس کر کے بولیں. آپ ایک ایسا ادارہ بنائے، میں ہر جو بھی انٹرویو کرنے والے آتے ہیں ان کو سارے یہ میرا مطالبہ ہے کہ آپ ایک ایسا ادارہ بنائیں جو ہمیں ادھر چھوڑ کے گئے، جو ہمارے گھر والے ہیں ان کو جا کے پوچھے کہ وہ بڈھے نے کیا غلطی کی تھی جو 35 سال آپ کے ساتھ گزارا تو آپ نے ابھی گھر سے نکال دیا، یا وہ خود گھر سے نکل کے ایسی کون سی مصیبت ہو گئی تھی. ایسا آپ لوگ ادارہ بنائیں، میری آپ سے درخواست ہے. آپ کی زندگی کہاں گزری ہے ساری؟ میں 30 سال جو ہے دبئی میں گزارے ہیں. دبئی میں؟ دبئی میں گورنمنٹ سروس کی ہے میں نے. اچھا. سرٹیفکیٹ میرے کتنے پاس بچے ہیں آپ کے؟ میرے 2 بیٹے ہیں 2 بیٹیاں ہیں. 4 بچے ہیں. جی ہاں. بیوی بھی ہے؟ الحمدللہ. اتنی خوشی ہے بیوی کے ہوتے، تو بیوی تو ہے ہی نہیں آپ کے ساتھ یہاں پہ. نہیں، یہ تو اپنے بچوں کے ساتھ تو ہے نا. تو آپ کیوں ہیں یہاں پر؟ آپ ان کے ساتھ کیوں نہیں ہیں؟ میرا جو ہے نا، میرا یقین اور اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ ہے کہ جہاں کسی کا رزق لکھا ہوتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس آدمی کو ادھر بھیج دیتا ہے. میرا رزق جو ہے نا خورشید اولڈ میں لکھا تھا، اللہ نے مجھے جہاں بھیج دیا. اور اللہ تعالیٰ پہ میرا ایمان ہے کہ پہلے مطلب کہ دے کے بھی آزماتا ہے انسان کو اور لے کے بھی آزماتا ہے. اور پھر مطلب کہ کسی کو پہلی عمر میں دے دیتا ہے، کسی کو آخری عمر میں دے دیتا ہے. مجھے پہلی عمر میں اتنا مل گیا کہ کروڑوں روپیہ مل تو وہ گیا اپنے جو لیے میں کیوں نہ سنبھال نہیں رکھا؟ سکا. کیوں نہ رکھا اپنے لیے؟ اپنے لیے کیوں نہیں رکھا کہ زندگی کے اس اگر مقام میں پر اپنے لیے رکھ لیتا تو آج میرا آپ انٹرویو نہیں کرتی. آج اب میرا کاش انٹرویو میں آپ نہ نہیں کرتی، آپ اپنے گھر ہوتے. کاش میں نہ کرتی. یہی تو وجہ ہے. جو بھی میں نہ آتے ہیں کرتی یہی نا. پوچھتے ہیں کہ آپ نے اپنے لیے کیوں نہیں رکھا. کیوں نہیں رکھا؟ میں سب کو یہی بولتا ہوں کہ جب میں مطلب پردیش میں لندن میں اتنی محنت کی کہ میں ساری زندگی میں اتنی محنت نہیں کی ہے. بچوں کے لیے؟ بچوں کے لیے اینٹیں بھی اٹھائی ہیں، رنگ سفیدی بھی کی ہے، اور پھر ایسے 3 منزل سے صوفے اتار کے نیچے لے کے آیا ہوں صرف بچوں کے لیے کہ بچے خوش ہو جائیں. میرے سارے روم میٹ بولتے تھے چاچا انہیں پیسہ گھر نہ بھیجے گا، اپنے واسطے کچھ رکھ. میں ان کو یہی بولتا تھا کہ یار میں اکلا آدمی ادھر محنت کرتا ہوں، مزدوری کرتا ہوں، میرے بچے تو خوشحال ہیں نا، اچھے کپڑے پہنتے ہیں، اچھی گاڑیوں میں گھوم. الحمدللہ سب کے پاس گاڑیاں ہیں، موٹر سائیکلیں ہیں، ہر چیز ہے. اتنا مطلب شہزادوں کی طرح ان کو پالا میں نے، شہزادوں. بس ایک میری غلطی جو ہے نا کہ ایک چھوٹا بیٹا جو ہے نا اس کو میں نے دبئی میں نہیں بلایا، جس کی آج مجھے سزا مل رہی ہے. چھوٹے بیٹے کو وہ دبئی آنا چاہتا تھا؟ دبئی جانا چاہتا. تو آپ نے کیوں نہ بلایا؟ بس یہ بہت لمبی کہانی ہے. اچھا. یہ بہت لمبی کہانی ہے. اسے میں نے معافی بھی مانگی، اسے میں نے یہ بھی بولا کہ بیٹا میں قیامت کے دن جو ہے نا تیرا دیندار ہوں کہ میں نے تیرے کو دبئی نہیں دکھایا. میں نے اپنے خاندان کے ایک فرد کو دبئی بلایا، پورے نئے مجھے سمن آباد کو دبئی بلایا. صرف ایک بیٹا میرا علی ہے، اس کا نام ببی پیار سے ہم کہتے ہیں، اس کو نہیں بلایا. آخر میں اس کو میں نے بلانا تھا، لیکن اس کے لیے میں اچھا سوچ رہا تھا کہ کسی اچھی جگہ پہ اس کو سیٹ کروں. اس کو میں نے اتنی دفعہ بولا تم الیکٹریشین کا کام سیکھ لو، تم اچھی تعلیم کر لو، تم یہ فارمیسی کا کام سیکھ لو، ہم فارمیسی بنا لیں گے. لیکن اس نے کچھ نہیں کیا. اسپیشل اس کو جہاز میں بٹھا کے کراچی بھیجا تعلیم حاصل کرنے کے لیے، نہیں کی اس نے. اور بیٹیاں؟ بیٹی ایک ہے، BA اس نے کیا ہے، وہ جاب کرتی ہے. تو بیٹیاں نہیں پوچھتی ہیں آپ کو؟ بیٹیاں اسی اولڈ ہوم میں آئی ہیں. میں ابھی نہیں بولنا چاہتا انٹرویو میں، سب کے سامنے آئے گا، یہ ہارون صاحب کو معلوم ہے. بیٹی میری ادھر آئی ہے تو میرے دوست ان سے انہوں نے پوچھا کہ آپ کا آفس کدھر ہے؟ انہوں نے بولا اوپر ہے. میں پاس بیٹھا، میں اٹھ کے گیا، میں کہا بیٹے آپ اوپر نہ جائیں، ہمیں آرڈر نہیں ہے کہ کسی کو اوپر بھیجنے کا. انہوں نے مجھے ایسا دھکا دے دی. اس نے مجھے پہچان لیا، میں نے نہیں پہچانا. اس نے نقاب کیا ہوا تھا، برقع پہنا ہوا تھا، میں نے نہیں پہچانا. آپ کی اپنی بیٹی آئی تھی؟ میری سکی بیٹی تھی، آمنہ نام ہے اس کا. اچھا. تو کیوں آپ پہچان نہیں سکے؟ تو آپ کو اس طرح سے کیوں دھکا دیا؟ کیا وجہ تھی؟ اس نے مجھے پہچان لیا تھا. ہاں تو دھکا دینا. وہ یہاں پر کیوں آئی تھی اگر آپ سے نہیں ملنا تھا تو؟ وہ ان کو بولنے آئی تھی آپ نے ہمارے ابو کو ادھر رکھا کیوں ہے. تو کہاں رکھے؟ سڑک پہ بیٹھے، سڑک پر چھوڑ دیں. سڑک پہ بیٹھے بغیر چھت کے زندگی گزاریں، بغیر کپڑوں کے زندگی گزاریں، مانگ کے روٹی کھائیں. مانگ کے تو ہم ادھر بھی کھاتے ہیں. یہ آپ کی بیٹی نے کی ہے؟ ہاں جی، بیٹی نے کی ہے. یہ ہارون صاحب سے پوچھے کہ ان کو کیا کیا وہ بول کے گئی ہے. میں کیوں ابھی اپنا منہ گندا کروں؟ اب ہارون صاحب جب باہر تھے تو یہ بیٹیاں فون کرتی ہوں گی روز؟ ہاں جی. جب باہر تھے آپ، بیرون ملک تھے؟ میں کہتا ہوں کہ اب یہ میں آپ کو کیسے بتاؤں. جب میں لندن تھا ہر روز میری بیٹی آمنہ جو ہے نا مجھے فون کر رہی ہے، ابو آپ کیا کر رہے ہیں؟ بیٹا میں یہ کام کر رہا ہوں. میں بھی یہی کر رہی ہوں، میں آپ کی بیٹی ہوں نا.
ابو آپ کیا کھا رہے ہیں؟ میں یہ کھا رہا ہوں. ابو میں بھی یہی کھا رہی ہوں, میں آپ کی بیٹی ہوں نا. ہر لفظ کے ساتھ وہ یہ بولتے تھے میں آپ کی بیٹی ہوں نا. جب میں لندن سے واپس آیا, آج میرے 10 سال ہو گئے لندن سے واپس آئے, نہ میری بیوی میرے ساتھ بات کرتی ہے, نہ میرے بیوی بچے کا کام کرتے ہیں, نہ میری بیٹیاں میرے ساتھ نہ سلام دعا بھی نہیں لیتی. کیوں؟ کہ تم پاکستان آئے کیوں ہو؟ وہیں پہ رہ کے کماتے اور ہمیں بھیجتے. بس ہمیں ڈالر بھیجتے رہو. میں تو اپنی بیٹی کی شادی کرنے کے لیے آیا تھا, میں تو کبھی آتا ہی نہیں. تو شادی کی پھر؟ یہ بھی بہت لمبی کہانی ہے. اگر مجھے پتہ ہو جاتا ہے لندن میں کہ اس کو طلاق ہوگی تو میں کبھی پاکستان آتا ہی نہیں. شادی سے پہلے اس کو طلاق ہو گئی, رخصتی سے پہلے طلاق ہو گئی. اور آپ کو علم بھی نہیں تھا اس چیز مجھے کا؟ پتہ بھی نہیں ہے. میں تو اس کی شادی کرنے آیا ہوں. 1 ہفتے کے بعد انہوں نے بولا میری بیوی نے کہ کڑی نو تے طلاق ہو گئی ہے. میں کہڑی کڑی نو؟ وہ پھر میرے پاس ایک بھتیجا میرا بیٹھا, انہوں نے کہا امن نو طلاق ہو گئی, رخصتی بھی نہیں ہوئی. اور اتنا زبردست اس کا نکاح کیا کہ پنجاب سوسائٹی جو ہے نا وہ دیکھ رہی ہے ایسا کسی کا نکاح نہیں ہوا ہوگا. اس سے بڑے بھائی کی شادی کی ہے پنجاب سوسائٹی میں. آج تک ساری سوسائٹی اس کی گواہ ہے کہ ایسے کسی کی شادی نہیں ہوئی. میں لندن میں تھا, سب کی شادیاں کر دی, میں نہیں آیا. کہ نہیں ان کی شادیاں اچھی ہونی چاہیے, ان کا پروگرام اچھا ہونا چاہیے, ان کا جو ہے نا مستقبل اچھا ہونا چاہیے. لیکن میرے کو کسی نے بتایا. اگر مجھے پہلے پتہ ہو جاتا کہ اس کو طلاق ہو کہ میں پاکستان آتا ہی نہیں. یاد آتی گھر والوں کی؟ جی, گھر والوں کی یاد آتی ہے؟ یا تو ان کی آتی ہے جو بھولے ہوں, یا تو ان کی آتی ہے جو بھول جائیں. جب بار بار ہوتی ہے تو مجھے پتہ ہوتا ہے شاید میرے گھر والے آ گئے. جب کوئی اور آتا ہے تو پھر میں مایوس ہو کے بیٹھ جاتا ہوں. کیا کروں؟ کتنی دیر ہو گئی ہے یہاں پہ؟ مجھے 1.5 سال ہو گیا, ابھی تک 1.5 کسی سال نے ہو فون گئے. نہیں کیا. کوئی بھی نہیں آیا؟ نہیں, فون بھی نہیں کیا. آنا تو بہت دور کی بات, فون بھی نہیں کیا. اب عید ان کے بغیر گزار لیتے ہیں, اب عادت ہو گئی ہے. میں تو عید جو ہے نا, جب میں 8 سال مطلب لندن میں رہا بغیر ان کے عید گزاری. تب تو چلیں کال پر بات ہوتی ہوگی نا, ویڈیو کال پر سامنے آتے ہوں گے. لیکن میں ان کو جو ہے نا, جب میں گھر میں تھا لندن سے آیا تو میں ان کو سب کچھ یہ بولتا تھا, اپنے پورے خاندان کو میں بولتا تھا کہ جب میں لندن میں تھا نا تو میں سب سے دور تھا لیکن سب کے نزدیک تھا. اب میں سب کے نزدیک ہوں, سب سے دور ہوں. میرے خاندان کا کوئی آدمی مجھے فون نہیں کرتا. تو کیا فائدہ ہوا اتنا پیسہ کمانے کا, اتنا کچھ کرنے کا؟ وہ سب آپ کی آنٹی کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. جب میرے تو آپ ہیں, میں تو نہیں ان کو جانتی, میں تو آپ کو جانتی ہوں نا. ابھی کیا فائدہ ہوا آج آپ اس طرح زندگی گزار رہے ہیں, بے گھر ہیں. لندن جانے سے پہلے میرا سمن آباد میں 3 سٹوری مکان ہے, وہ بیوی کو گفٹ کر کے گیا ہوں کہ پتہ نہیں میں وہاں سے آؤں گا یا نہیں آؤں گا. ابھی بولتے تو گھر کا کیا لگتا ہے, چل باہر ہو. وہی نہ کیا ہوتا تو چلے رہنے کا ٹھکانہ رہنے کا ٹھکانا تو ہوتا نا. یہی غلطیاں ہیں ہماری. 0 میٹر گاڑی لے کے دی ہے اس کو, آٹو گاڑی 0 میٹر. ایک دفعہ اس نے مجھے دبئی میں بولا کہ نہیں, میں نے اپنے سہیلیوں سے وعدہ کر لیا کہ سب سے پہلے گاڑی میں لوں گی. اچھا, 1 تاریخ کو اس نے فون کیا. اچھا, 10 تاریخ کو اس کو 0 میٹر آٹو گاڑی نکال کے دی. یعنی کہ سیکنڈ ہینڈ نہیں لے کے دی, 0 میٹر لے کے دی, شو روم سے نکال کے دی. 40 تولے سونا دیا اس کو میں نے. منہ سے کہہ لیتے ہیں 40 تولے, اور 5 لاکھ روپے کا 1 تولہ سونا ہے. 40 تولے کتنے کا ہوگا؟ اب وہ ساری غلطیاں آپ کو یاد آتی ہوں گی. یہ تو میں بولتا ہوں کہ ابھی وہ جو غلطی ہے اس کا ہم کیا کریں, کیسے اس کا رزلٹ کریں کہ ہم نہ کرتے تو ایسا ہوتا. ہر آدمی یہ جو بھی آتے ہیں نا وہ یہی ہم سے پوچھتے کہ آپ نے یہ غلطیاں کیوں کی. کیا ہمارے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے. جو غلطی ہو جو گئی, اگر میں جو آپ کے منہ پہ ٹماٹر مار کے بال سوری تو وہ ٹماٹر تو واپس نہیں آئے گا. ایسا ہی ہے, کوئی پیغام نہیں دینا. بس یہی پیغام ہے کہ اپنا ہنسائے کھیل لیں, خوب ایسی کریں, عید اچھی منائیں. بس عید میرے اچھی پاس آ منائیں, کے کیا کرنا ہے انہوں نے. عید اچھی منائیں. ماں باپ کے ساتھ ہی تو عیدیں اچھی ہوتی ہیں. جب ماں باپ دنیا سے چلے جاتے ہیں پھر کون سی عید رہ جاتی ہے؟ تو میرے تو ماں باپ بھی نہیں, میرے بہن بھائی بھی نہیں, اور بچے بھی نہیں ہیں. پورے خاندان میں اکیلا ہوں. بس پورے خاندان میں 75 سال میری عمر ہے, 75 سال کا میرے خاندان میں کوئی آدمی نہیں ہے. میرا دادا نہیں ہے, میرا نانا نہیں ہے, نانی نہیں ہے, میرا باپ نہیں ہے, ماں نہیں ہے. ہم 4 بھائی ہیں. آپ ایک ہی بزرگ ہیں اور وہ ان کو بھی گھر سے نکالا ہوا ہے.
अल्लाह हदायत की दुआ मांग सकते हैं ऐसी औलाद मेरे के लिए। 3 भाई थे, तीनों भाई फौत हो गए हैं, 3 बाबियाँ थी, तीनों बाबियाँ फौत हो गई। मेरी एक बहन थी, वो भी फौत हो गई, उनका खावंद वो भी फौत हो गया है। यानी आपके कुल कायनात आपके बच्चे ही थे ना, बस बीवी बच्चे, बस बीवी आपका तो बच्चे। कोई भी नहीं है, कोई भी नहीं है, और उन्होंने भी छोड़ दिया। उन्होंने भी छोड़ दिया, बोलता है जिधर जाता है जाने दो। हदायत दे अल्लाह ऐसी। बस हम तो औलाद यही को। बोलेंगे अल्लाह ताला उनको हदायत दे। आमीन। जितना मैं तो इतना उनके लिए दुआ मांगता हूँ हर नमाज के बाद, या अल्लाह मेरे बच्चों को इतना दे जितना समुद्रों में पानी है। हदायत की दुआ मांगा करें। तो ये इसमें पहले हदायत आप आती उनके है। लिए हदायत मांगे। हदायत मांगते जिन्होंने हैं। आपका दिल इतना दुखाया हुआ है, तो फिर मेरा दिल दुखा ही नहीं है। आपका दिल दुखा ही नहीं है। आप मैं तो इतने ये मजबूर समझता हैं। हूँ कि जब मैं 10 साल उधर लंगना में था तो तब भी उनके बगैर था। नुकसान तो उनका हुआ है, नुकसान उनका हुआ है कि जब मैं उधर था तो उनको डॉलर आते थे, अब मैं इधर हूं, उनके डॉलर बंद हो गए। मैं तो फिर भी प्रदेश में हूँ, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है। मैं तो इधर हूँ तो मैं प्रदेश में हूँ। लेकिन ओल्ड होम जो है ना, खुर्शीद ओल्ड होम मेरी इतनी इज्जत करता है, मेरी इतने एहतराम करता है, इतना मेरे साथ प्यार मोहब्बत हारून साहब करते हैं कि मैं सोच भी नहीं सकता। जब मैं इधर ओल्ड होम में आया था, मैंने इनसे 3 बातें की थी। मैंने बोला हारून साहब मुझे कुछ नहीं चाहिए, 3 चीज़ें चाहिए। उन्होंने बोला क्या चाहिए अंकल? मैंने कहा बोला मुझे प्यार चाहिए, इज्जत चाहिए और एक छत रहने के लिए चाहिए। वो आज तक मुझे मिल रही है। मुझे किसी चीज़ की इधर ज़रूरत नहीं है, मुझे प्यार मिलता है। हारून साहब बहुत मेरे साथ प्यार करते हैं, सबके साथ करते हैं, लेकिन जितना मेरे साथ करते हैं मैं जानता हूँ कि कितना मेरे साथ प्यार। वो मुझे अपने बाप के बराबर, बल्कि सबको अपना बाप समझते हैं। बेशक अल्लाह उनको भी अजर दे इस चीज़ का, वो एक बहुत बड़ी नेकी का काम कर रहे हैं। बहुत नेकी मज़ीद का और काम। बहुत सारे लोग हैं वो हमारे बहुत साथ, नेकी का हमारे काम बहुत कर सारे रहे हैं। बुजुर्ग यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे हाँ। भी बात करते हैं। माजिस्टर में ऐसा मौजूद हैं जो पिछले 15 साल से अपने घर से बेघर हैं। कई साल दरबार दाता दरबार के बाहर ज़िंदगी गुजारी, फिर म्यू हॉस्पिटल के बाहर ज़िंदगी गुजारी। आखिरी दिनों में एक रिक्शे में सर्दियों की रातें, गर्मियों के दिन रिक्शे में गुजारने पर मजबूर थी, और रिक्शे ड्राइवर ने कॉल कर इस ओल्ड एज होम में, जिसका नाम खुर्शीद ओल्ड एज होम है, बताया कि इस तरह से एक खातून यहाँ पर मौजूद है, और कहा गया कि फौरी तौर पर उनको यहाँ पर लेकर आओ। उसके बाद से लेकर अब तक ये यहाँ पर है। 2 बेटों की माँ है, लेकिन कहती हैं जब घर जाती हूँ तो बहू मार कर निकाल देती है। कितने साल हो गए घर से? 15 साल। क्यों निकली थी घर से? क्यों निकली थी मैं? मेरी बड़ी भाभी के पास मेरी रकम थी। अच्छा, तो मेरी रकम उन्होंने मेरे बेटों के नाम कर दी। कितनी रकम थी? ये तो मैं समझ लें मकान जितनी घर की रकम जितनी। आप इधर होके बैठे ना, इधर होके आराम से होकर आराम से बैठे। चलें, आप बताएं। घर के पैसे थे भाभी के पास, वो उन्होंने बेटों को दे दिए। फिर बेटों ने क्या किया? निकाल दी। बेटों ने निकाल दिया। शोहर नहीं है आपके? नहीं। फौत हो गए हैं। तो कितने बच्चे हैं आपके? 3। 2 बेटे हैं, 1 बेटी है। तो जिस टाइम बेटों ने घर से निकाला, आपके बेटों की शादियां हो गई हुई थी? हो गई हुई थी। बहुएं थी जी, बच्चे भी थे उनके जी। और बेटी की? बेटी भी की। तीनों की शादियां कर दी हुई थी। तो घर से निकाला तो कहाँ गई आप? मैं सीधा दरबार गई थी। अच्छा, कहाँ की रहायशी हैं आप? लाहौर की। लाहौर की कौन सी जगह की? सतलुज की। इकबाल टाउन से ताल्लुक है आपका, सतलुज ब्लॉक से। अच्छा, उसके बाद आप दाता दरबार चली गई और फिर सड़कों पे रही हैं? कितना टाइम सड़कों पे रही हैं? 5 साल तो दरबार रही। फिर मैं म्यू हॉस्पिटल चली गई। म्यू हॉस्पिटल के बाद न्यू हॉस्पिटल में कहाँ पे रहती रही हैं? जहाँ पे गुरुद्वारा के बरामदे हैं ना, हाँ। वहाँ के ऊपर। बस रहती थी वहाँ पर? हाँ, वहाँ रही। अच्छा, फिर दाता दरबार आ गई। इसी तरह ना सिलसिला जारी तो रहा। दरबार के बाहर तो जिंदगी बहुत मुश्किल है औरतों की। अंदर थी। आप अंदर थी? अंदर थी। लोग कहते नहीं थे जाओ यहाँ से? तंग नहीं करते थे? हाँ, काम करने वाली तंग करती थी। काम करने वाली हाँ। तंग करती थी। फिर भी मैं वहीं पे ही रहती थी।
और बेटी से राब्ता नहीं हुआ कभी? नहीं, क्यों? कभी फोन नहीं है मेरे पास, मोबाइल नहीं है। बेटी का वैसे तो पता होगा ना? हाँ है, बेटों का तो पता है ना? हाँ जी। बेटे अभी उसी घर में रह रहे हैं ना? नहीं, बेटों ने घर को छोड़ दिया हुआ है। वो बेच दिया घर, पैसे भी ले लिए, घर भी बेच दिया। तो कभी गई है जिस नए घर में गए हैं बेटे? नहीं, मैं कभी नहीं गई। कितने साल हो गए हैं? 4-5 साल हो 4-5 साल हो गए। 4-5 साल पहले गई थी बेटों के पास? हाँ गई थी। फिर नहीं रखते ना वो, क्या कहते हैं? कहते हैं जाओ यहाँ से। बेटों ने निकाल दिया? बेटों के पास रहने को दिल करता होगा, है ना? जी। रोना आ रहा है आपको? है? मुझे बताएं, जब ईद वगैरह आती है तो फिर दिल नहीं करता जाने को घर अपने? करते हैं। दिल करता है ना? क्या नाम है बेटों का? उन्होंने कहा था हमारा नाम जिक्र नहीं करना, किसी से भी नहीं। और आप नहीं करेंगी? नहीं। जिन बेटों ने घर से निकाल दिया उन बेटों का जिक्र भी नहीं करना? हाँ दुआ करती हैं बेटों के लिए? करती हूँ। दुआ ही करती हैं? हैं? कभी बेटों के लिए बात दुआ नहीं निकली? निकलते हैं ऐसे बेटे, ऐसी औलाद होती है? नहीं। आपका कोई रिश्तेदार नहीं है? कोई नहीं रखता। बहन भाई कोई नहीं रखता? उनको पता है आप यहाँ पे रह रही हैं? नहीं, किसी को नहीं पता? अब अगर कोई आता है आपको लेने के लिए तो चली जाएंगी? किसी को पता ही नहीं, कोई राब्ता ही नहीं करेगा मुझसे। क्यों नहीं करेगा राब्ता? उन्होंने कहा जहाँ मर्जी जाओ, हमने आपके पीछे नहीं आना। क्यों? आपने ऐसा क्या कर दिया? आपसे क्या हो गया ऐसा? मुझसे कुछ भी नहीं हुआ। आपको किस चीज की सजा दे रहे हैं? मैंने कुछ भी नहीं किया। तो फिर इतने बदज़न क्यों हैं? मैं बस अपनी रकम लेना चाह रही थी, बेटों ने ले लिया। मैंने अपना मकान खुद लेना, वहीं पे मैंने रहाइश रखनी थी। लेकिन उन्होंने नहीं आपको पैसे देने थे? तो आपको साथ रख लेते। बस आजकल की बहुएं जैसी हैं ना, आप जानती हैं ना। कभी बहुओं ने आपको मारा? नहीं मारा। बस बोलती थी? हाँ। बदजुबानी करती थी? जी। खुश है यहाँ पर? हाँ जी। खुश है जी। माँ जी के आंसू देखें। बदबख्ती है औलाद की, मैं यही कहूँगी, बदबख्ती है औलाद की। यकीन करें बर्बाद हैं दुनिया में भी और आखिरत में भी। जिनकी माएँ इस तरह से ख्वार हो रही हैं, जिनकी माएँ इस तरह से रुल रही हैं, कैसे ज़िंदगी में कामयाब हो सकते हैं, कैसे खुश हो सकते हैं? ठीक है, बताएं आपके कितने बच्चे हैं? मेरा एक बेटा है, वो मेंटली मतलब वो सही नहीं, ड्यू टू एक्सीडेंट। अच्छा। ही इज़ वेल एजुकेटेड। अच्छा। मेरा मेरा बेटा जो था ना, आपके पाकिस्तान कमाना हुआ। एक बेटा उसका एक्सीडेंट हुआ और जिसका हुआ वो पाकिस्तान कमाना हुआ। पर्सनालिटी थी उसकी। अच्छा। ठीक है ना, ड्यू टू एक्सीडेंट ही। और दूसरा बेटा? एल्डेस्ट वन, हाँ, उसके ड्यू टू एक्सीडेंट he died. अच्छा। After that I was helpless. हाँ? शोहर भी नहीं है? हाँ, नहीं, मेरे हस्बैंड की डेथ को तो 30 इयर्स हो गए हैं। अच्छा। हाँ, तो मैंने अपने एक बेटा फौत हो गया और एक बेटा जो है वो मेंटली तौर पे डिस्टर्ब हुआ है एक्सीडेंट की वजह से। दो बेटों की डेथ हुई है। दो की डेथ हुई है और एक मेंटली तौर पर थोड़ा डिस्टर्ब है। हाँ, डिस्टर्ब है। उसे मैंने अलग कमरा लेके दिया हुआ है। अच्छा। ताकि वहाँ पे वो रहता है, अटैच बाथरूम है। अच्छा, तो वो खर्चा वगैरह कौन वहाँ का देता है? जी, वहाँ का एक्सपेंस वगैरह कौन करता है? नहीं, उसे पैसे तो मैं ही देती हूँ। मेरी पेंशन जो होती है ना, वो मैं फिर उधर। आप क्या जॉब करती रही हैं? मैं जॉब करती रही हूँ। क्या जॉब करती रही हैं? मैं स्टाफ थी, सिस्टर थी मैं। सिस्टर थी? अच्छा। हाँ, तो मेरी पेंशन थी वो। तो वो मैं उसे वो मुझे मतलब ओल्ड एज। हाँ, वो आपको आती है। हाँ, वो
तो वो मैं मंथली उसे जाके मंथली उसे मतलब वो देती हूँ। तो यहाँ पर आप उसके कब से यहाँ हैं? पर मैं जब मेरे बेटे की बड़े बेटे की डेथ हुई है ना, तो मैं बस एक दिन में उसकी डेथ हुई है। अच्छा। मेरे बेटे की ना, अच्छा। बस मैं तो वो ही सबसे बड़ा बेटा था मेरा वो ना, and he was also well educated, but due to accident he just feeling pain something in the lower abdomen, and he was sitting just like ना, तो मैं उसके पास गई, मैंने उसे दूध वगैरह, मैंने कहा दूध लेके आई, मैं मंगवाया, मैं वो मैंने उसे दूध पिलाया, तो मुझे कहता मामा आप जाओ। मैं कही क्या? कहता आप मेरा ना कहा सुना माफ़ कर दें, इतना उसने कहा मुझे बस। मैं कहनी क्या बात है बस। कहता बस आप जाओ। मैं कहा मैंने माफ़ किया, दूध माफ़ किया, क्या बात है? क्या दूध माफ़ कर दो, बस इतनी सी बात हुई है। मैं कहता आप जाओ बस। जब मैं ऐसे मतलब वो हुआ, ऐसे बैठा था, तो मैं गई, मैं एकदम फिर वापस आई। मैं क्यों ऐसे कहा? जब आई तो उसके ना डेथ हुई थी। हाँ बस फिर मैं बस निकली, आई तो मुझे कोई आपका तो मेंटली अफसर थी कोई भी नहीं था पास ना। फिर मैं रोती हुई निकल गई सड़क पे। आपको पता है क्या करूँ, कोई भी नहीं है। लोगों ने मुझे ना सब उसका खुद ही वो किया, मुझे मैं बस बाहर निकल के मैं निकल आई घर। वहाँ पे एक था जनाजे बगल का उसका किया सारा, तो मैं फिर वो मुझे ना अपने घर मतलब वो लेकिन मैं कहा मैं यहाँ कैसे, मैं वो मुझे घर लेके गया तो उसके जो वो थे ना उन्होंने मतलब एतराज़ किया। हाँ क्यों लेकर आए, हाँ क्यों लेके आए। तो वो सोए थे, मैं सुबह ना मैं निकल आई वहाँ से। फिर मैं चलती थी, मैंने कहा और की तो कोई जिंदगी रात में नहीं गुजार सकती। तो मैं फिर आई, तो फिर आके ना मैंने गाड़ी जाती थी शालामार हॉस्पिटल की, तो वहाँ से ना फिर मैंने कहा मुझे ना, मैं निकली, मैं कहा ऐसे खुशी की मालूम की ना गाड़ी गुजरी ना, तो मैं फिर उसे कहा एम्बुलेंस, मैंने कहा गाड़ी थी उसकी शाला, मैं कहा आप ना मुझे ले जाओ वहाँ पर। फिर आप यहाँ पर आ गई? हाँ फिर मैं यहाँ पे आ गई। अभी यहाँ पर सुकून से जिंदगी गुजर रही है? अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल मुझे बड़ा प्यार। यहाँ आके मुझे उन्होंने गोदी में चल तो नहीं सकी थी ना, बिठाया मुझे एम्बुलेंस से निकाल के। उन्होंने भी ज़ाहिर वापस जाना था, एम्बुलेंस वाले ने भी ना वो पेशेंट लेके जाना था वहाँ पर सर्विसेज में जाना था उसने, उसे मैंने रोक के। यहाँ पे कितना टाइम हो गया आपको? मुझे मैं याद तो नहीं है मुझे इतना, अभी कितनी इन्हें पता है चले जितना भी हो गया, कितनी देर होगी मुझे आए, कोई 15 है ना हफ्ते, महीना होने वाला है, महीना, हाँ 1-1.5 महीना, वो कह रहे 1-1.5 महीना। हाँ इतना ही हुआ मुझे। ठीक है, आप कैसी आई यहाँ पे? बेटी मेरी ना परचाई बड़ी जालम है ते उन्हीं रख दी ते मैं शादी नहीं की थी। क्यों? ते मैं शादी क्यों नहीं की? मैं अल्लाह नबी अल्लाह लेना प्यार करने। अच्छा। ते ओ मेरा भाई इधर छोड़ गया, वो भाई भी छोड़ कर गया इधर? हाँ भाई भी बीमार है, वो भी अस्पताल है। अच्छा, तो आपकी भाभी इधर छोड़ के, भाभी नहीं रखती थी घर में आपको? क्या कहती थी? वो जालम में बड़ी मारती थी?
ਹਾਂ ਗੱਲਾਂ ਉਸ ਤਾਂ ਟਕੋਰਾਂ ਲਾਣੀਆਂ, ਝਿੜਕਾਂ ਦੇਣੀਆਂ। कितना टाइम हो गया आपको इधर? इधर मेरा है काफी टाइम हो गया, पता घर नहीं भाई की याद नहीं आती? डेढ़ महीना हो गया है। भाई की याद नहीं आती? जाने को दिल नहीं करता? कोई आता ही नहीं, किसके साथ जाऊँ? फोन किया भाई को? वो बीमार है ना, वो भी अस्पताल है, भाई भी नहीं। फोन मेरे पास है ही नहीं, मैंने चलाना ही नहीं आता, मोबाइल चलाना नहीं आता। यहाँ पर मौजूद हर शख्स की, चाहे वो हमारे बुजुर्ग वालिद की तरह के हों, चाहे ये हमारी वालदा की तरह की जो हैं, हर शख्स की यहाँ पर एक अलग कहानी, एक अलग दुख है। और यहाँ पर जो भी लोग आते हैं वो टूट कर बिखर कर आते हैं, और उसके बाद इस तरह के इदारों की बरकत की क्या दुआएं मांगे। इस तरह के इदारे तभी आबाद होंगे जब औलाद जो है, जो बदबख्त औलाद है, वो अपने वालदैन को घरों से निकालेगी, या वालदैन जो है वो लवारिस होंगे। सड़कों पर ज़िंदगी गुजारने से बेहतर है कि इस तरह के इदारों में आए। खुर्शीद ओल्ड एज होम में आज हम लोग मौजूद हैं। जो भी मुस्तहिक लोग देख रहे हैं इस प्रोग्राम को और आगे बढ़कर इन तमाम लोगों का साथ देना चाहते हैं, तो वो ज़रूर इनसे रब्ता कीजिए। इस टाइम मेरे साथ हारून साहब मौजूद हैं, जो कि ये पूरा ओल्ड एज होम चला रहे हैं। और यहाँ पर बुजुर्ग ख़वातीन, बुजुर्ग हमारे जो मर्द हैं, वो जब इस तरह से यहाँ पर आते हैं, उनको संभालना, उनको स्टेबल करना, वो जिस तरह से टूटे हुए होते हैं, जिस तरह से औलाद के हाथों वो घर से निकाले गए होते हैं। मुझे बताइएगा कि आप किस तरह से उनको संभालते हैं, किस तरह से उनको फिर स्टेबल करते हैं और फिर उनको वापस ज़िंदगी की तरफ लाते हैं। ये आप मिस एनी, पास करके बोलिए। पहले तो 10 दिन इनको समझ ही नहीं आती कि हमारे साथ हुआ क्या। हमने इतना अपनी औलाद के लिए किया, अपना घर बनाया, एक एक चीज़ अपने हाथों से घर में सजाई, उनकी तालीम मुकम्मल की, उनको कारोबार दिलवाया, अपने बच्चों को स्टेबल किया, शादियां की उनके बच्चे हो गए। तो वो कहते हैं हमें जब पोतों पोतियों के साथ खेलने का वक़्त आया, हम बच्चों का इंतज़ार था कि कब छोटे छोटे हमारे बच्चों के बच्चे होंगे, हम उनके साथ खेलेंगे, वो हमें दादा अबू कहेंगे, नाना अबू कहेंगे, तो कब वक्त आएगा। तो जब वो वक्त आया तो हमें हमारे बेटों ने खुद कहा कि पापा जी आपने हमारे लिए किया क्या। आप बहू के साथ मिलके तो हमें कहा जाता है कि आप घर से निकल जाएं। तो उनका कहना है कि हम तो जैसे लगता है जैसे सकते में आ गए हैं, पागल हो गए हैं। तो हम कई दिनों तक वो कहते हैं कि हमसे कौन सी ऐसी गलती हुई है जो हमने की है कि हमें 70 साल के बाद जो घर हमने 70 साल में बनाया उस घर से 70 साल के बाद कहा जाए कि आप इस घर से चले जाएं। तो कहते हैं हम चौराहों पे कई दिन पार्कों में सोते हैं, कई दिन चौराहों में सोते हैं, कई दिन हम भूखे रहते हैं, हमें कोई खाना नहीं पूछता, हमें कोई वॉशरूम तक की प्रॉब्लम हमें हो जाती है कि हम कहाँ जाएं। फिर किसी तरह वो कोई अल्लाह का बंदा ने हमें रक्शे पे हमने कुछ फ्लेक्सेस लगाई होती हैं, कुछ चौराहों पे लगाई होती है, वहाँ से नंबर हमारा मिल जाता है इनको, तो वो हम तक पहुँच जाते हैं। तो इधर आके फिर वो उनको समझ नहीं आती कि हम किस माहौल में आ गए हैं। जैसी सी बात है ओल्ड एज होम में आना, कोई उनके लिए सबने सुना होगा, ओल्ड एज होम का नाम ही सुनते लोग परेशान हो जाते हैं जो घरों में रह रहे हैं। तो इधर आके वो एकदम से परेशान हो जाते हैं इधर के, हालांकि उनके एज के दोस्त उनके होते हैं और भी बुजुर्ग होते हैं। लेकिन कहा जाता है उम्र के इस हिस्से में आकर जो होते हैं हमारे वालिदैन, वो दोबारा से बच्चे बन जाते हैं। आपकी उम्र जो है उसमें फिर से बचपना आ जाता है। जाहिर है आपके यहाँ पर जितने भी वालिदैन हैं, वो चाहे मर्द हों चाहे ख़वातीन हों, तमाम लोग उम्र के उस हिस्से में हैं। वो ज़िद भी करते होंगे, वो रोते भी होंगे, अपनों को याद भी करते होंगे। और स्पेशली जब ईद के त्यौहार हैं या रोज़े चल रहे हैं, तो वो एक बड़ा मुश्किल टास्क है आपके लिए भी कि उनको किस तरह से मैनेज किया जाए, संभाला जाए उनको। आपको बताऊँ, जब हमारी डोर बेल होती है वो सबसे मुश्किल वक्त होता है हमारे लिए भी और हमारे बुजुर्गों के समझते होंगे हमारा कोई आ गया। वो कहते हैं कि शायद हमारा कोई घर से आ गया, लेने के लिए कोई आ गया। तो जब देखते हैं तो फिर कोई नहीं होता। सुबह इंतज़ार शुरू होता है और रात तक इंतज़ार ख़त्म होता है। रात को जाके फिर सो जाते हैं, फिर रात को उठ के वो इधर उधर फिरते रहते हैं, घूमते रहते हैं। फिर हमारा स्टाफ ट्रेंड है, फिर उनको हम स्टेबल करते हैं, उनको नई ज़िंदगी में लाते हैं। आप कहते हैं ये देखें आपके लिए कितना अच्छा घर आपके लिए बनाया हुआ। तो हम दोस्त हैं, आपके साथ गपशप लगाते हैं। फिर इनके जो हमारे पुराने बुजुर्ग हैं वो बड़ी हेल्प करते हैं इस मामले में, उनको नई ज़िंदगी में लेकर आते हैं। उनसे कहते हैं देखिए हम 2 साल से हैं, हम 30 साल से हैं। फिर उनको लगता है कि हमारा दुख कम है, ये तो हमसे भी ज़्यादा परेशान लोग बैठे हैं यहाँ से। आपकी ख्वाहिश थी क्या ओल्ड एज होम की, या फिर ऐसे ही शुरुआत हो गई? नहीं, ऐसे नहीं हुई।
मेरी वालदा की ख्वाहिश थी कि इस तरह का कोई शेल्टर होम बने जिसमें इस तरह के बुज़ुर्ग जो घर से निकाले हुए हैं, लावारिस बेसहारा हैं, जिनकी उम्र 80 साल 90 साल है, जो कहीं वॉशरूम में भी बैठना उनके लिए मुश्किल होता है, उनको औलाद घर से बाहर निकाल देती है। ये उम्र होती है उंगली पकड़ के आप किसी वॉशरूम में लेके जाते हैं, बेड पे बैठाते हैं, बेड पे बैठने के पानी पीने का वक्त होता है, बेड पे बैठने के दवाई खाने का वक्त होता है। अपनी औलाद से आप जो आपने उनको इतना सर्विस दी होती है, आपका वही तो लम्हा होता है। आपने पता नहीं कितने दिन हैं आपकी ज़िंदगी के, जब आप बुढ़ापे में चले जाते हैं तो हर बंदा यहाँ पे मरीज़ है। कोई जोड़ों की दर्द की दवाई खा रहा, कोई ब्लड प्रेशर की दवाई खा रहा, कोई किसी का वैसे ही मेंटल लेवल थोड़ा सा अपसेट हुआ। तो ये सब किसी ना किसी ब्लड प्रेशर शुगर वगैरह में मुब्तला है, जिनको डॉक्टर साहब हमारे पास वीकली आता है, चेकअप करता है, नाई हमारे पास आता है, उनकी कटिंग इनकी शेप करता है। लेडीज़ के कपड़े अलहदा से धुलते हैं, मर्दों के कपड़े अलहदा से धुलते हैं। तो सिक्योरिटी गार्ड है, कुक है हमारे पास, इनकी हर लिहाज से हम देखभाल करते हैं। नर्सिंग स्टाफ है हमारे पास, इनको थोड़ा सा ब्लड प्रेशर इनका आगे पीछे होता है तो हम उनका नर्सिंग स्टाफ चेक करता है, उसी वक्त डॉक्टर से बात करते हैं। अगर कोई इमरजेंसी होती है तो हम फ़ौरन हॉस्पिटल लेके जाते हैं इनको। अल्लाह आपको इस चीज़ का अजर दे। और अब ऐसा लगता है इस तरह की जगहों का विजिट करके कि ये होनी चाहिए कि हमारे जो बुजुर्ग हैं वो सड़कों पे ख्वार ना हो, एटलीस्ट उनको छत मिल जाए। और जिस तरह का आपने उनको माहौल दिया हुआ है, इसका अजर आपको अल्लाह ही दे सकता, कोई इंसान नहीं दे सकता। मैं एक स्टोरी छोटी शेयर करता जी जी बिल्कुल। हमारे इधर अम्मा सफ़िया थी, वो हमारे पास कुछ अरसे से रह रही थी। रात को वो 10-11 बजे हमारे पास आई। वो रक्शे में कहीं वो बेचारी परेशान होती रही। पहले अपनी बहन के घर गई बहरिया टाउन में, फिर वो अपने किसी दूसरी बहन के घर गई गजुमता में। तो काफ़ी सारे इस तरह बहन भाई, सुबह 8 बजे से वो निकली, रात के 10 बज गए। तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया, किसी ने मेरा नंबर दिया कि इस तरह आप चले जाएँ ओल्ड एज होम में। उन्होंने कहा मैं इस तरह सुबह 10 बजे से 8 बजे से रात 10 बज गए तो मैं घूम रही हूँ रक्शे पे, तो मुझे कोई नहीं, मेरा बहन भाई नहीं को ले नहीं रहा। तो मैंने कहा आप जल्दी आ जाए। इसी वक्त ही रक्शे वाले को कहा कि आप इधर को रक्षा मोड़े और ओल्ड एज होम लेके जाए। तो जब वो आई है तो इतने इतने मोटे पाँव उसके स्वेल हुए थे। तो वो रो रही थी कि मुझे किसी बहन भाई ने जगह ही नहीं दी मुझे रहने के लिए। अच्छा, अब पूरी बात इस तरह हुई कि वो कुछ अरसा रहने के बाद फिर उसको ख्याल आया कि अपने घर जाऊँ मैं। मुझे एक दिन कहती है मैंने अपने बच्चों के पास जाना, मुझे अपने बच्चे बहुत याद आते हैं, मैं चाहती हूँ मेरा जो जनाजा मेरे बच्चे अपने कंधों पे उठाएं, तो मुझे जाने का मेरा बंदोबस्त कर दें। मुझे पता था बच्चों ने कहाँ रखना है, फिर भी उनके बार बार असरार के बाद मैंने उनको अरेंज करवा दिया। मैंने अपना एक बुज़ुर्ग भी साथ भेज दिया। मैंने कहा ज़रा बुज़ुर्ग बंदा एक साथ जाए तो ज़्यादा बेहतर होता। अच्छा, आप यकीन करें शालामार वाली साइड पे वो रहते थे, तो उनके बेटे ने देख लिया दूर से कि मेरी माँ गाड़ी से उतर रही है, उसने दरवाजे को लॉक कर दिया। ओहो। अच्छा, वो कहता मेरे पास चाबी नहीं है। 2 घंटे महल्ला पूरा इकट्ठा हो गया, वहाँ अखबार होते रहे, बेटा आप ले लो अपनी माँ को। कहता मैं लेना ही नहीं है, मैंने रखना ही नहीं, मेरे पास चाबी नहीं है। माएँ वास्ते दे रही है, तरले डाल रही है, पाँव के हाथ पकड़ी उसके, बेटा मुझे रख लो, मैं बुढ़ापे में चली गई हूँ, मेरे पाँव इतने इतने मोटे स्वेल हुए, मुझे वॉशरूम नहीं जाया जा रहा, मुझे हर चीज़ की प्रॉब्लम है, उठने बैठने खाने पीने की प्रॉब्लम है, तो मुझे आप रख लो अपने घर। बेटा कह रहा नहीं मैंने माँ तुझे नहीं रखना, तू कौन है। तंग आके आखिर में जाके हमने 15 पे कॉल की, पुलिस को कॉल की। पुलिस ने 2 घंटे सर खपाया कि बेटा आपकी मामा है, माँ है आपकी, आप ले लो उसे। नहीं मैंने नहीं लेना। हमने पुलिस वाले से कहा कि यार आप पुलिस वाले, आप इससे पूछो कि आपकी वालदा है कि नहीं है, आप इसको अंदर दाखिल करो अपनी वालदा को, इसकी वालदा है। फिर पुलिस वाले ने उसको धक्का मारा, उससे पूछा कि ये आपकी वालदा है कि नहीं। उन्होंने कहा मेरी वालदा है। वालदा से पूछा ये आपका बेटा है कि नहीं, उन्होंने कहा मेरे बेटा। फिर उसने इसको थप्पड़ एक मारा, उससे कहा कि इसको अंदर लो। अब वो अपने घर पर, अब वो अपने घर पे, अब आगे के हालात का उसको पता हो, किस तरह उसकी ज़िंदगी बसर हो रही है ये हमें नहीं पता, मगर जो हालात थे जिस हालात में हम छोड़ के आए ये बड़े दर्दनाक हालत है। अल्लाह पाक उस माँ को और उस बच्चे को हिदायत दे और माँ को तंदुरुस्ती दे। बिल्कुल, पता नहीं किस हाल में होगी, जो घर में नहीं दाखिल होने दे रहा वो पता नहीं रोटी भी देता होगा कि कैसे उसको रखा होगा। लेकिन ये माँ की तड़प थी ना कि बेटे के साथ ही रहना है।
हाँ जी, ये माँ की तड़प ये थी। माँ की तड़प और थी, ऐसी औलाद ऐसी के पास स्टोरी है रहना। कि हमारे कई कई दिन जाके घर में परेशान रहता हूँ, नींद नहीं आती इनकी। जब नए नए बुजुर्ग हमारे पास आते हैं तो ये बड़े बुरे हाल इनके होते हैं, ऐसे जैसे फ़कीरों वाला हाल हुआ होता है। मैं इसलिए फ़कीर का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ कि बड़ा सख्त अल्फाज है। ये आम लोग तो है ही नहीं, ये तो आपने देखा होगा, प्रोफेसर हैं, बिल्कुल। डॉक्टर हैं, ग्राफिक डिज़ाइनर है, ये बिल्कुल अपने वक्त के बादशाह हैं वो। LLB किया हुआ। हाँ। तो वो उनको आप फ़कीर कैसे कह सकते हैं? मैं औलाद को बताना चाह रहा हूँ कि खुदा रा अपने वालिदैन के साथ उनको फ़कीरों वाला हाल ना करें। हमने तो उनको ऐसे रखा हुआ जैसे अपने वालिदैन से भी शायद ऊपर मैंने रखा हुआ। अपने शहनशाहों की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बिस्तर से उठते हैं, खाना लगा होता है, चाय लगी होती है, पीते हैं, बर्तन धोने वाला अलहदा स्टाफ है, बनाने वाला अलहदा स्टाफ है, टेबल में रख के पेश किया जाता है इनको, कोई भी चीज़ प्लेट में रख के। आप उनको किसी को जरूरत नहीं किसी स्टाफ को कि ओए बाबा या ऐसे कोई बात करे। आप कहेंगे तनवीर साहब, भट्ट साहब, रहमत साहब, बरकत साहब, इस तरह बरकत साहब चाय ले लें, आप पानी पी लें, प्लेट में रख के उनको चाय पेश की जाएगी। वो कहते हैं कि हमें दाल दे दें, कुछ भी ना दे, मगर हमें इज़्ज़त इधर मिलती है जो घर में हमें नहीं मिलती थी। हम लोग इज़्ज़त के भूखे। बेशक इसका अजर आपको अल्लाह की ज़ात देगी इंशाल्लाह। आपकी तरबियत बेशक एक किसी मलका ने की है जिसकी वजह से आप इस तरह से इन वालिदैन को रखे हुए हैं।